बहावल विक्टोरिया अस्पताल में कॉन्गो मुश्तबा मरीज रिपोर्ट। 32 साल मरीज का कॉन्गो पीसीआर टेस्ट प्राइवेट लैब से मस्बत आया। अस्पताल इंतजामिया ने मुश्तबा शख्स के नमूने यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज को भिजवा दिए। अस्पताल हुकाम के मुताबिक कॉन्गो मुश्तबा शख्स का ताल्लुक चक नंबर 130 जिला खानेवाल से है। कॉन्गो मुश्तबा शख्स खानेवाल में डेयरी फार्म पर काम करता था। मुतासरा शख्स पिछले 8 दिन से शदीद बुखार में मुब्तला है। 32 साल कॉन्गो मुश्तबा शख्स को 6 दिन से नाक और मसूड़ों से खून बहने के इलामात हैं। मुतासरा शख्स को ताहाल कॉन्गो मुश्तबा केस की डिक्लेयर किया गया है। मुतासरा शख्स की लैब रिपोर्ट्स 2 दिन तक मुतवक्के हैं। मुश्तबा कॉन्गो शख्स को डेंगू आइसोलेशन वार्ड में रखा गया है। बता रहे हैं आपको बहावलपुर में बहावल विक्टोरिया अस्पताल में कॉन्गो मुश्तबा मरीज रिपोर्ट। 32 साल मरीज का कॉन्गो पीसीआर टेस्ट प्राइवेट लैब से मस्बत आया है। अस्पताल इंतजामिया ने मुश्तबा शख्स के नमूने यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज को भिजवा दिए। बता रहे हैं आपको अस्पताल इंतजामिया ने मुश्तबा शख्स के नमूने यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज को भिजवा दिए हैं। कॉन्गो मुश्तबा शख्स का ताल्लुक चक नंबर 130 जिला खानेवाल से है। मजीद हमें अपडेट करेंगे ताहिर जोया जी। ताहिर आगाह कीजिएगा। ताहिर जोया से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। अपडेट कर रहे हैं आपको कॉन्गो वायरस के हवाले से। बहावल विक्टोरिया अस्पताल में कॉन्गो मुश्तबा मरीज रिपोर्ट। 32 साल मरीज का कॉन्गो पीसीआर टेस्ट प्राइवेट लैब से मस्बत आया। अस्पताल इंतजामिया ने मुश्तबा शख्स के नमूने यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज को भिजवा दिए। कॉन्गो मुश्तबा शख्स का ताल्लुक चक नंबर 130 जिला खानेवाल से है। स्कूलों में खवातीन असातिज़ा को जिनसी हरासा करने से मुतालिक शिकायत में इजाफा। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज की जानिब से कार्रवाई न करने पर खवातीन अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट का मामले पर सख्त नोटिस। एजुकेशन अथॉरिटीज को वर्क प्लेस एक्ट 2010 पर सख्ती से अमल दरामद करने की हिदायत। खवातीन असातिज़ा को हरासा करने वाले अनासर के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। अपडेट कर रहे हैं आपको डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज की जानिब से कार्रवाई न करने पर खवातीन अदम तहफ़्फ़ुज़ के शिकार। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट का मामले पर सख्त नोटिस। एजुकेशन अथॉरिटीज को वर्क प्लेस एक्ट 2010 पर सख्ती पर अमल दरामद करने की हिदायत की गई है। मजीद हमें अपडेट करेंगे जुनेद रियाज जी। जुनेद आगाह कीजिएगा। जी, खवातीन असातिज़ा को जो स्कूलों में जिनसी तौर पर हरासा किया जाता है उसके ऊपर वो अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है, क्योंकि अथॉरिटीज़ की जानिब से मुतल्लिका असातिज़ा के खिलाफ कार्रवाई अमल में नहीं लाई जाती। इस पर स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने नोटिस लेते हुए हरासमेंट एक्ट 2010 पर अमल दरामद जो है वो सख्ती से करने की हिदायत की है। और इस हवाले से उनका कहना है कि पीडेट के तहत असातिज़ा के खिलाफ कार्रवाई करने के साथ साथ रिपोर्ट जो है महकमा स्कूल एजुकेशन को भी भिजवाई जाए कि अभी तक कितने असातिज़ा के खिलाफ जिनसी तौर पर करने पर कार्रवाई की गई है। जी जुनेद रियाज आप हमारे साथ ही रहिएगा। आपको बता रहे हैं कि मुल्तान समेत सूबा भर में बेशतर एनजीओज का शहरी आबादी से दूर स्कूल लेने से इनकार। 576 स्कूलों में बच्चों के दाखिले 50 से भी कम होने का इंकशाफ है। आबादी से दूर स्कूलों में एनजीओज के साथ असातिज़ा भी पढ़ाने को तैयार नहीं है। पैफ की जानिब खसूसी मराद की पेशकश के बावजूद असातिज़ा की अदम दिलचस्पी। पैफ ने 5800 स्कूलों को प्राइवेट शोबे को देने वाले दरख्वास्तें मंजूर की थी। 5800 में से ज्यादातर स्कूलों को प्राइवेट शोबे की जानिब से चलाने का मुआहदा तय पाया गया था। आबादी से दूर स्कूल मुखय्यर हजरात की जानिब से अराजी देने पर बनाए गए थे। मुतल्लिका स्कूल्स की अराजी महकमा तालीम की मलकियती जमीन न होने के बायस मुश्किलात। प्राइवेट शोबा के स्कूल लेने में अदम दिलचस्पी पर सरकारी स्कूलों में असातिज़ा पढ़ाएंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं कि मुल्तान समेत सूबा भर में बेशतर एनजीओज का शहरी आबादी से दूर स्कूल लेने से इनकार है। जुनेद रियाज हमारे साथ मौजूद है। जी जुनेद, इस हवाले से भी हमें अपडेट कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? ये पैफ की जानब से 5800 स्कूलों की निशानदही की गई थी कि ये प्राइवेट एनजीओज को दिए जाएंगे और इस हवाले से मुआहदा भी तय पा गया। लेकिन इन 5800 स्कूलों में से जो शहरी आबादी से दूर दराज हैं उनको लेने से इनकारी हैं एनजीओज। तमाम अब ये मसाइल पैदा हो गए हैं कि 576 स्कूल कौन लेगा। इस हवाले से पैफ ने
बहुत सारी पेशकशें भी की हैं कि इन स्कूलों को ले लिया जाए, और मराहत का भी जो है पेशकश की है कि इन स्कूलों को हर सूरत एनजीओ के हवाले कर दिया जाए, लेकिन शहरी आबादी से दूर होने की वजह से वहाँ पर एनजीओ के भर्ती किए हुए असातिज़ा भी जाने को तैयार नहीं है। ताहम स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने फैसला किया कि मुतलका स्कूलों में सरकारी स्कूलों के असातिज़ा ही पढ़ाएंगे तब तक जब तक इनको एनजीओ जो है वो वसूल नहीं कर लेती। जी जुनैद रियाज, बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बहावलपुर में आशोब चश्म के मर्ज ने वबाई सूरत हाल इख्तियार कर ली। गुज़िश्ता 2 हफ्ते में रिपोर्ट मरीजों की तादाद में 3 गुना इजाफा। विक्टोरिया अस्पताल में रवां हफ्ते 300 से जायद मरीज रिपोर्ट। गुज़िश्ता 1 माह में 1000 से जायद आशोब चश्म के मरीज रिपोर्ट। मरीजों की तादाद रोजाना 15 से बढ़कर 60 से जायद तक पहुंच गई। मजीद जान लेंगे ताहिर जोया से। जी ताहिर, बताइए गए आशोब चश्म के मर्ज से क्या सूरत हाल है? देखिए जी, 28 अगस्त को हमने रिपोर्ट किया था बहावल विक्टोरिया अस्पताल से, और तब मामूली नौयत के केसेस आ रहे थे और रोजाना की बुनियाद पर 10 से 15 केसेस जो थे वो आ रहे थे। और उससे कबल एक हफ्ता की अगर हम बात करते चलें तो तकरीबन 80 से 85 लोग जो थे वो एक हफ्ता में रिपोर्ट होते नजर आ रहे थे। लेकिन 2 हफ्ते बाद की सूरत हाल जो है उसने वबाई सूरत हाल इख्तियार कर ली है। और अगर हम रोजाना की ये बात करते चलें तो 60 से 70 मरीज जो हैं आशोब चश्म के वो रिपोर्ट होते नजर आ रहे हैं सिर्फ बहावल विक्टोरिया अस्पताल शोबा बैरूनी मरीजा में। और अगर हम गुज़िश्ता 1 माह की बात करते चले तो 1000 से ज़ायद मरीज जो हैं वो अब तक इस बीमारी से रिपोर्ट हो चुके हैं। और लास्ट टाइम जब हमने रिपोर्ट किया था तो तब यही कहा जा रहा था कि क्योंकि मौसम जो है सीजन काफ़ी आउट हो गया तो बीमारी जो है वो मुसलसल कम होगी। लेकिन सीजन आउट होने के बावजूद भी आशोब चश्म के जो केस हैं उनमें मजीद इजाफा देखने में आ रहा है। और ख़ास तौर पर जो बच्चे हैं छोटे उनमें काफ़ी ये बीमारी फैलती नजर आ रही है। और ये एक लम्हा फिक्रिया है कि बच्चों में ये बीमारी जो है वो आम होती नजर आ रही है। इससे कबल अगर हम पिछले साल की बात करते चलें तो बहावल विक्टोरिया अस्पताल शोबा बैरूनी मरीजा में इसी नौयत की जो वबाई सूरत हाल जो थी देखी गई थी, क्योंकि रोजाना की बुनियाद पर 1 से 150 के करीब जो थे मरीज रिपोर्ट होना शुरू हो गए थे। लेकिन अब चूंकि जो ट्रेंड है वो उसी तरफ ही जा रहा है, रोजाना की बुनियाद पर मरीज जो है वो बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। और अगर हम सिर्फ शोबा चश्म की बात करते चलें तो रोजाना वैसे जनरल मरीज जो है वो 500 से ज्यादा मरीज रिपोर्ट होते नजर आ रहे हैं, जिसमें से 20 से 25% लोग जो है वो आशोब चश्म का शिकार है, जिनको शदीद नोयत का आई इन्फेक्शन है और वो अस्पताल मुंतकिल हुए हैं। साथ साथ हमारी तिबी मारीन से बात हुई इस हवाले से, उनका ये कहना था कि चूंकि सीजन आउट हो रहा है और आउट होते हुए सीजन में बीमारी जो है वो उसको मजीद कम होना चाहिए था, लेकिन ये इसमें शहरी हैं उनकी एहतियात भी जरूरी है ताकि इस आउट ऑफ सीजन बीमारी की वजह जो बीमारी है इसको कंट्रोल किया जा सके और शहरी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें ताकि आशोब चश्म जो है बीमारी उसको मजीद फैलने से रोका जा सके। और पहली जो इसमें तरजीह है वो ये होनी चाहिए कि अगर कोई बच्चा या कोई शख्स इस बीमारी से मुतासर है तो फौरी तौर पर सेहतमंद अफराद से उसको अलहदा कर लिया जाए ताकि मजीद इन्फेक्शन ना फैल सके। और मुतासरा आंखों को भी छूने से गुरेज किया जाए ताकि बीमारी जो है वो आंखों से फिर और दीगर लोगों में मुंतकिल ना हो सके, क्योंकि ये बीमारी भी वायरल है और इसमें फैलने का मजीद खतरा है। तो इसीलिए जो मुतासरा शख्स को कहा गया है कि क्वारंटाइन किया जाए उसको, और उसको बाहर ज़्यादा एक्सपोज भी ना किया जाए। अगर किसी वर्क प्लेस पे काम करता है, प्रोफेशनल है, तो छुट्टी लेकर घर आराम करे। और इसमें 1 हफ्ता का टाइम होता है, बीमारी खुद ब खुद ठीक हो जाती है। अगर बीमारी में ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आए तो तिबी माहिरीन जो हैं और अस्पताल रजू किया जा सकता है ताकि इस बीमारी की वजह से मरीज जो है उनको आंखों का इन्फेक्शन ज़्यादा। जी ताहिर जोया, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। बहावलपुर में आशोब चश्म के मर्ज ने वबाई सूरत हाल इख्तियार कर ली। गुज़िश्ता 2 हफ्ते में रिपोर्ट मरीजों की तादाद में 3 गुना इजाफा। मुल्तान महकमे माहौलियात की भट्टा मालिकान को आखिरी वार्निंग, धुआं छोड़ते तमाम भट्टों को 25 सितंबर तक मस्मार कर दिया जाएगा। जिगजैग टेक्नोलॉजी के तहत काम ना करने वाले भट्टों को मस्मार करने की हिदायत। तफसीलात से मैं आगाह करेंगी अलिशबा आसिफ। जी अलिशबा, आगाह करिएगा। जी बिल्कुल, महकमा माहौलियात की जानिब से धुआं छोड़ते भट्टों के खिलाफ जो है आखिरी वार्निंग जारी की गई है। महकमा माहौलियात के जो डिप्टी डायरेक्टर हैं उनकी जानिब से हदायत जारी की गई हैं कि 1 हफ्ते के अंदर अंदर अगर कोई भी भट्टा जो है जिगजैग टेक्नोलॉजी के थ्रू काम नहीं करता होगा, जो पॉलिसी बताई गई है एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट की जानिब से, तो उसे फौरी तौर पे जो है 1 हफ्ते के बाद मस्मार कर दिया जाएगा। यानी 7 दिन का टाइम दिया गया है महकमा
ماحولیات کی جانب سے تمام بھٹا مالکان کو، اور اس سے قبل بھی بھٹا مالکان کے ساتھ جو ہے ماحولیات کی ٹیم نے کافی دفعہ میٹنگز کی ہے، اور اگر فائنز کی بات کی جائے تو پچھلے ایک ماہ میں جو ہیں تقریباً 12 لاکھ بھٹا مالکان کو فائن ہو چکا ہے۔ اس کے باوجود بھی اگر کوئی بھی بھٹا مالکان ہے وہ اپنے بھٹے کو زگ زیگ ٹیکنالوجی کی طرح جو ہے نہیں چلائے گا تو اس کا بھٹا جو ہے دھواں چھوڑے گا، جس کی وجہ سے ماحول خراب ہوگا، تو اس کے خلاف ایکشن لیتے ہوئے 7 دن کے بعد جو ہے تمام جو شہر کے بھٹے ہیں مسمار کر دیے جائیں گے۔ جی رنگپور شہریوں نے چوری کی واردات ناکام بنا دی، کار سوار 3 بکری چور گرفتار، ملزمان کی جانب سے پولیس پر فائرنگ۔ اپڈیٹ کریں آپ کو کہ رنگپور میں شہریوں نے چوری کی واردات ناکام بنا دی، رنگپور میں کار سوار 3 بکری چور گرفتار، ملزمان کی جانب سے پولیس پر فائرنگ۔ اپڈیٹ کریں آپ کو رنگپور شہریوں نے چوری کی واردات ناکام بنا دی، کار سوار 3 بکری چور گرفتار، ملزمان کی جانب سے پولیس پر فائرنگ۔ خان میں پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار طاہر رشید الدین جیت گئے، ریٹرننگ آفیسر نے ریزلٹ کا فارم 47 جاری کر دیا۔ مخدوم طاہر رشید الدین نے 1,16,429 ووٹ حاصل کیے۔ مزید ہمیں اپڈیٹ کریں گے عاصم صدیق۔ جی عاصم، آگاہ کیجیے گا، کیا تفصیلات ہیں؟ N171 کا ضمنی مارکہ جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اس کے رزلٹ بھی آ چکے ہیں۔ فارم 47 ریٹرننگ آفیسر نے جاری کر دیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار مخدوم طاہر رشید الدین نے 1,16,429 ووٹ لے کر یہ کامیابی سمیٹی ہے۔ یہ بڑی کامیابی ہے جو میاں والی قریشیوں کے حوالے سے بھی بہت اہم ہے کہ تمام مخدومین یہاں پر میاں والی قریشیوں سے تعلق رکھنے والے مخدوم طاہر رشید الدین کے حمایت یافتہ تھے، اور یہ سیٹ کبھی پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ بھی رہی ہے، اور یہااں سے ان کے والد مخدوم شہاب الدین بھی پاکستان پیپلز پارٹی سے MNA رہ چکے ہیں۔ اب پاکستان پیپلز پارٹی کے جو امیدوار تھے تو انہوں نے یہاں CEC کے ممبر بھی ہیں۔ مخدوم طاہر رشید الدین خود جو ہے وہ حلف لینے کے لیے اسلام آباد جا چکے ہیں۔ ان کے بزرگ سیاستدان مخدوم شہاب الدین جو CEC پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار بھی ہیں، 4 مرتبہ اس حلقے سے MNA بھی رہ چکے ہیں۔ لوگ ان کے گھر میں آ رہے ہیں، مبارکباد دینے کا سلسلہ جاری ہے، ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے جا رہے ہیں۔ کل سے جیسے ہی رزلٹ آنے شروع ہوئے ہیں اس کے بعد سے آج تک ابھی تک لوگ ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر مبارکباد دینے کے لیے آئے ہیں۔ مخدوم صاحب، پہلے تو آپ کو یہ جیت ہماری طرف سے مبارک ہو۔ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ 4 دفعہ MNA یہاں پر رہے ہیں، ہمیشہ یہاں پر راج رہا ہے، یہ حلقہ میاں والی قریشیوں کا ہمیشہ سے گنا جاتا تھا۔ 2024 میں ایک اپسیٹ شکست ہوئی تو اب پھر دوبارہ آپ کو جیت ہوئی، لوگوں کی مبارکباد ہے، اس چیز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا کرم، سب سے پہلے میرے رب کا کرم ہوا ہے۔ دوسری بات، میری پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی ایک بہت مقبول ترین جماعت ہے۔ تیسری بات، میرا بیٹا عاجزی اور انکساری والا ہے، ملنسار ہے، اس میں کوئی رعونت نہیں اور بھاگ دوڑ کا ماہر ہے۔ میرے لیے اس نے اتنا کام کیا ہے، پورا میرے یہ جو میرا کانسٹیٹوئنسی ہے اس میں ہر آدمی کو یہ جانتا ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ تو اللہ نے اسے کامیاب کیا، کامران کیا۔ یہ سردار صاحب ہمارے بہترین دوست ہیں اور خیر خواہ ہیں، ان کی بہت کنٹریبیوشن ہے۔ تو حلقے کی عوام نے اعتماد کا اظہار کیا ایک مرتبہ پھر سے، تو کہ اس اعتماد پر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حلقے کے جو مسائل ہیں کس طرح سے دور کیا جائے؟ دیکھیے، اس کی تفصیل تو وہ خود مخدوم طاہر صاحب بتائیں گے آپ کو، ان کو پورا علم ہے، ماہر معیشت ہیں، اکنامکس میں ڈگری لے کے آیا ہے نیو یارک سے، پیس یونیورسٹی نیو یارک، تو معیشت کو سمجھتے ہیں۔ اور آج کل جو پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ معیشت ہے، معیشت کو یہ درست کر دے گا، سمجھتا ہے معیشت کو۔ سردار حبیب الرحمان گوپانگ جو پاکستان پیپلز پارٹی سے ممبرز بائی اسمبلی ہیں، سردار صاحب، پیپلز پارٹی نے یہ سیٹ دوبارہ جیتی ہے، پھر ایک دفعہ سے پیپلز پارٹی کے ووٹرز نے اعتماد کا اظہار کیا ہے، تو کیا الیکشن کمپین کے بعد جب رزلٹ آیا تو کیا توقعات تھیں اس رزلٹ کو، اس توقعات کے مطابق ہے یا ووٹ کم ہوئے ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں اس سے مزید جو ہے لوگوں کی توقعات ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے تو اپنی پارٹی کو،
خصوصی طور پہ مخدوم سید احمد مومن صاحب کو اور میاں والی قریشان کے تمام مخادیم، خاص طور پہ اور خصوصی طور پہ مخدوم شہاب الدین سنگھ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اتنی شاندار کامیابی پہ۔ یہ ہمارا ایک فرض بنتا تھا کہ ہم نے اپنے پارٹی کے جو ہمارے یہاں ورکر تھے، ہمارے جو ووٹر تھے، ہم نے ان کو جگایا ہے پورے ضلع میں، اور اس کا رزلٹ ہمیں ملا ہے۔ یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ ہمارے ووٹر جو پہلے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے وہ تمام نکلے ہیں، اور اتنی شاندار کامیابی کہ 50,000 سے بھی زیادہ کی لیڈ جو آئی ہے، یہ ہماری پارٹی کے جو ورکر ہیں ان کی محنت رنگ لائی ہے۔ بالکل ورکرز کی رنگ لے کے محنت جو ہے وہ رنگ لے کے آئی ہے۔ پاکستان رحیم یا خان ضلع میں 6 MNA کی سیٹیں، 6 MNA میں پہلے 2 پاکستان پیپلز پارٹی کی تھی، اب ضمنی مارکا جیتنے کے بعد تیسری پوزیشن بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس آ گئی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکرز، اس حلقے کی عوام خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، اور مخدوم شہاب الدین طاہر رشید الدین، مخدوم طاہر رشید الدین کے گھر پہ تانتا بندھا ہوا ہے لوگوں کا مبارکباد دینے کا ایک سلسلہ یہاں پر جاری ہے۔ لوگوں کا شکریہ بھی ادا کیا جا رہا ہے جنہوں نے اعتماد کا اظہار کیا، اور اس عزم کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے کہ وہ دوبارہ جو خدمت کی سیاست کرتے ہیں، ہمیشہ وہ خدمت کی سیاست دوبارہ کرتے آئیں گے، اور اسی طرح حلقے کے جو مسائل ہیں ان کو بھی حل کیا جائے گا۔ جی، حلقے کے مسائل کو بھی حل کرتے رہیں گے۔ عاصم صدیق، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ بڑھتی ہوئی بجلی اور گیس کی قیمتیں، جیل ملازمین کی موجیں ختم ہو گئی۔ جیلوں سے ملحقہ جیل ملازمین کی رہائش گاہوں پر بلز 50% سے زائد کا اضافہ کر دیا گیا۔ چھوٹے ملازمین کے بلز میں 55% اور افسران کے بلز میں 45% اضافہ۔ آئی جی جیل آفس نے بلز وصولی کا نیا نوٹیفیکیشن شیڈیول جاری کیا، اور اپڈیٹ کریں آپ کو کہ 55% اور افسران کے بلز میں 45% اضافہ کیا گیا۔ آئی جی جیل آفس نے بلز وصولی کا نیا شیڈیول جاری کر کے وصولی کا حکم دے دیا۔ مزید جانیں گے علی صاحب سے۔ جی علی، بتائیے گا۔ بالکل، بڑھتی ہوئی بجلی اور گیس کی قیمتوں کی وجہ سے جیل ملازمین کی موجیں جو ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں۔ جیل ملازمین سے جو بلز وصول کیے جا رہے تھے گیس اور بجلی کی مد میں، اس میں 50% تک اضافہ کر دیا گیا ہے۔ اس میں سکیل وائز آئی جیل خانہ جات کی جانب سے اضافہ کیا گیا ہے۔ چھوٹے ملازمین کے جو یوٹیلیٹی بلز ہیں اس میں 55%، جبکہ بڑے افسران کے بلز میں 45% اضافہ کیا گیا ہے۔ جو شیڈیول جاری کیا گیا ہے 1 ستمبر سے جو بلز کی وصولی ہے اس کے اگر بات کی جائے تو گریڈ 1 سے گریڈ 5 کے جو ملازمین ہیں ان کے بجلی اور گیس کے بلز پہلے 4688 وصول کیے جا رہے تھے، ان کو اب 10,000 کر دیا گیا ہے۔ 6 سے 10 اسکیل کے ملازمین کے 6,055 روپے سے بڑھا کر 11,000 کر دیا گیا ہے۔ 11 اسکیل سے 15 اسکیل تک کے ملازمین کے 7,053 سے بڑھا کر 14,000 بلز کر دیے گئے ہیں۔ گریڈ 16 کے ملازمین کی 9700 سے بڑھا کر 17,000، گریڈ 17 سے 19 کے جو افسران ہیں ان کے 12,600 سے بڑھا کر 22,000 بلز کر دیے گئے ہیں۔ گریڈ 20 اور 21 کے 14,400 سے بڑھا کر 26,000 کے بلز جو ہے وہ وصولی کا حکم دیا گیا ہے۔ یہ جتنی بھی جیلوں کے ساتھ رہائش گاہیں ہیں یا دفاتر کے ساتھ رہائش گاہیں ہیں وہاں پر جیل سے بجلی کی سپلائی دی جاتی ہے اور اس سے گیس کی بھی سپلائی دی جاتی ہے، اور اس کے بل جو تھے وہ بالکل معمولی تھے۔ تو اس پر آئی جیل خانہ جات کی جانب سے ڈائریکشن دی گئی ہے کہ تمام جو جیلز افسران ہیں وہ متعلقہ ملازمین سے اور رہائش گاہوں سے آئندہ نئے شیڈیول کے مطابق بلز کی کلیکشن کریں گے اور وہ جمع کروائیں گے۔ ملتان تعلیمی بورڈ کی جانب سے میٹرک دوسرے سالہ امتحانات کا ریوائز شیڈیول جاری کر دیا گیا۔ 17 ستمبر عید میلاد النبی کی چھٹی کے باعث امتحان کی نئی تاریخ کا اعلان۔ 17 ستمبر کو ہونے والا ایجوکیشن کیمسٹری کا امتحان 19 ستمبر کو لیا جائے گا۔ مزید ہمیں بتا رہی ہے سہیرا طارق۔ جی، ملتان تعلیمی بورڈ کی جانب سے میٹرک دوسرے سالانہ امتحانات جو کہ جاری ہیں ان کے امتحان کی ریوائزڈ جو شیڈیول ہے وہ جاری کیا گیا ہے۔ عید میلاد النبی کے سلسلے میں 17 سپٹمبر کو چونکہ چھٹی ہے تو 17 سپٹمبر کو ہونے والا 9 جماعت کا جو پیپر ہے وہ اب نئی تاریخ کے مطابق، نئے شیڈیول کے مطابق 19 سپٹمبر کو ہوگا۔ اسٹوڈنٹس اپنی جو رول نمبر سلپس ہیں وہ ملتان بورڈ کی ویب سائٹ سے پرائیویٹ اسٹوڈنٹس ریوائزڈ رول نمبر سلپ حاصل کر سکتے ہیں 19 سپٹمبر کے پیپر کے حوالے سے، اور جو ریگولر امیدواران ہیں وہ اپنے ادارہ جات سے اپنی نئی رول نمبر سلپ حاصل کر سکتے ہیں۔ اسلامیات اور اس کے ساتھ ساتھ ہسٹری کا جو پیپر ہے، ہسٹری آف اسلام اینڈ ہسٹری آف پاکستان کا، وہ پیپر اب
17 सितंबर की बजाय 19 सितंबर को होगा और जो स्टूडेंट्स नई रोल नंबर स्लिप हासिल नहीं कर सकते वो पुरानी रोल नंबर स्लिप लेकर भी कमरा इम्तिहान में आ सकते हैं। उनको इजाज़त होगी कि वो पुरानी रोल नंबर स्लिप के तहत पेपर दे सकते हैं। जी।